हेलो हेलो। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी सर, खैरियत से शेख? मुफ्ती तंजीम साहब बोल रहे हैं हैदराबाद से? हाँ, बोल रहा हूँ। जी, मैं आपका छोटा दीनी भाई बोल रहा हूँ, उत्तर प्रदेश इलाहाबाद से। जी जी हजरत, थोड़ा आपसे बात करनी थी, खाली 2 मिनट आपका चाहिए। क्या मैं आपसे बात कर फरमाइए सकता हूँ? फरमाइए। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, फरमाइए। जी जी, मैं ये जानना चाह रहा था मुफ्ती साहब कि अपना जो दीन इस्लाम है, इसमें किसी से अगर हम नफरत करते हैं तो इसके ताल्लुक से क्या है? क्या हम किसी से नफरत कर सकते हैं? हमारा जो मजहब है, धर्म है, क्या वो किसी से नफरत करने की तालीम देता है हमें? इस्लाम ने तो इज्तिमाइयत और मोहब्बत की तालीम दी है। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो शेख, आपके बारे में ये सुना है कि आप जो अहले सुन्नत अहले हदीस हैं, आप उनसे मतलब भाई वो नफरत करते हैं, उनको उल्टा सीधा बोलते हैं, बुरा भला बोलते हैं। तो अगर कोई जी आपस जी का इख्तिलाफ है, इल्मी या अकीदे का इख्तिलाफ, तो बैठ के बातचीत जी की जा सकती है। लेकिन अभी आपने अल्हम्दुलिल्लाह जैसे बताया कि हमारा जो दीन इस्लाम है वो लोगों को मोहब्बत का जी। पैगाम देता है, तो आपस में ये आपको इतनी उनसे नफरत क्यों हो गई? मैंने मेरे बारे में आपको शायद गलतफहमी हुई होगी, और मेरा आमतौर रुझान ये है। जी जी ये मेरे नाम के मुतालिक शायद आपको किसी ने गलतफहमी हुई होगी, किसी और के बारे में बताए होंगे। जी जी जी। मैं तो अपने होश संभालने के बाद 20 साल से जगह खिताबत करता हूँ। आज माशाल्लाह। तक मैंने कोई ऐसा बयान नहीं किया 20 साल में जिससे कि नफरत जाहिर होती हो। जी जी जी। और कहीं जो है, मैंने होश संभालने के बाद से मेरे जितने भी तकारीर यूट्यूब वगैरह पर हैं, सब इत्तेहाद पर हैं। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। तो अहले मेरी हदीसों को आप मतलब क्या मानते हैं, हक पे मानते हैं या क्या? आपकी राय क्या है यानी इस पे? हक, वो एक अलग मुस्तकिल बहस है। फरुइयात के खिलाफ तो हमारा उनको है ही, उनसे है, जी जी, अहले वो तो सुन्नत से रहता है, है, मतलब अकीदे में आप उनको अच्छा मानते हैं हनाफ या बुरा बशराते मानते से हैं? है। जी मैंने जी। बुरा तो नहीं मानते। अच्छा, अच्छा मानते हैं ना अहले हदीसों को आप? हाँ, बुरा नहीं मानते हैं, ठीक है, अच्छे हैं। हमारा उनसे जुज़वी खिलाफात हैं। जी जी जी। नहीं, वो तो सहाबा में भी आपस में हाँ इख्तिलाफ जी। था, इल्मी हाँ इल्मी इख्तिलाफ जी। था। हाँ, बाकी ओवरऑल आप जो अहले सुन्नत अहले हदीस हैं, आप उनको अपना दीनी भाई मानते हैं और आप उनकी इज्जत बिल्कुल, इसमें एहतराम कोई करते शुबह हैं। नहीं है, कोई शुबह नहीं है। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो शेख, जैसे मान लिए कि कोई इंसान है, ठीक, अहले हदीस अपने आप को जी बोल रहा है। अब जैसे हम लोग हैं, हम लोग खाली मतलब जो अपन लोग एक दूसरे को दावत देते हैं नमाज की, कि हाँ भाई जी आके नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो, ठीक है। लेकिन अहले जी हदीस वो हमसे एक कदम आगे है। तो वो ये कहता है जी कि आओ भाई नमाज तो पढ़ो, लेकिन वैसे पढ़ो जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी थी। यानी कि जी जी। जो आपकी हमारी दावत क्या है, आओ भाई चलो मेरे भाई आबाद करो मस्जिदों को, नमाज पढ़ो। लेकिन वो हमसे एक कदम आगे है, वो कहते हैं मस्जिदों को आबाद करो नमाज पढ़ो, लेकिन उस तरह नमाज पढ़ो जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी थी। तो उनकी ये दावत सही है कि नहीं? ये इख्तलाफ जो है, ताबीरात का इख्तलाफ है। जी जी ताबीरात का मतलब है कि वो जैसे हुजूर ने फरमाया, उस सल्लू कमा राई तुमूनी उसल्ली, तुम वैसे ही नमाज पढ़ो जैसे कि तुम लोगों ने मुझे देखा नमाज पढ़ते हुए। जी जी जी। तो वही बात अगर कोई आदमी बोले तो बिल्कुल हक बात है। लेकिन ये ताबीरात का खिलाफ है। यानी बाज लोग जो कहते हैं, जैसे कि रफ़-ए-दैन नहीं करते हैं, वो कहते हैं कि यही वो नमाज है जो नमाज हुजूर ने आखिर में पढ़ी है। जी और जो लोग रफ़-ए-दैन करते हैं वो कहते हैं कि नहीं, यही सही हदीस है बुखारी की कि आप रफ़-ए-दैन करते थे। तो ये बात तो फिर वही आ गई जो मैंने शुरू में कहा था कि ये जुज़वी के खिलाफ है। नहीं नहीं, जैसे कि अल्लाह सुब्हानो तआला फरमाता है कुरान में, सूरह ताहा की जी आयत नंबर 132 में, कि अपने घर वालों को नमाज का मतलब उनको नमाज पढ़ने के लिए हुक्म दो और खुद भी इस पर अमल करो, ठीक है, जम जाओ। जी तो हम लोग एक जी दूसरे को नमाज की दावत दे रहे हैं। अब जो हमारे अहले हदीस भाई है वो ये कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस है और चैप्टर का नाम है किताबुल
اذان، اور حدیث کا نمبر ہے 631، سلو کما رأیتمونی اصلی، اس طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ تو صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے وہ حدیثوں میں بیان کر دیا ہے کہ آپ نے کیسے نماز پڑھی، تو ہمیں اور آپ کو ویسے تو نماز پڑھنی چاہیے نا جیسے اللہ کے نبی نے پڑھی تھی اور جو حدیث سے ثابت ہے، یا ہمیں اپنے مسلک کے حساب سے پڑھنی چاہیے؟ تو یہاں پہ جو فرق ہے یہ مسلک اور حدیث کا ہے۔ جو مسلک احناف ہے یہ کوئی یا کوئی بھی مسلک ہے، شافعی ہے، احمد بن حنبل کا ہے، جی جی جی، تو یہ سب مسلک بھی احادیث کی روشنی میں ہی مسرہ ہے، کوئی الگ سے نئی کتاب نہیں ہے ان کے آسمان سے نہیں بالکل صحیح بات ہے۔ حدیث دیکھیے یہ جو ہے نا، یہ آپ کا جو اب اگلی جو بات ہو رہی ہے نفس نماز، تو وہی نماز ہم پڑھیں گے جو نماز حضور نے پڑھی ہے جی، لیکن اب یہاں سے اب یہ دیکھا جائے گا کہ حضور کی نماز کون سے آخری کیسی تھی، اب اس میں اختلاف ہوگا ہمارا ان کا، یہ جزوی اختلافات ہیں، اور نہیں اعتبار سے تو وہ نہیں مسئلہ یہ دیکھیے مفتی صاحب پڑھتے تھے ویسے ہم نماز پڑھیں گے۔ جی مفتی صاحب، میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آخری نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے پڑھی، اس کے تعلق سے ایک صحیح واضح حدیث ہے، الحمدللہ بالکل اس کے اوپر کوئی کلام بھی نہیں ہے۔ وہ حدیث آتی ہے ابو داؤد میں اور حدیث کا نمبر ہے 730۔ اس میں مطلب وہ 11 صحابیوں کے بیچ میں ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نماز ہے وہ تکبیر تحریمہ سے لے کے سلام پھیرنے تک پوری بیان کرتے ہیں، اور باقی کے جو صحابی ہوتے ہیں 10 کے 10 وہ سب کہتے ہیں کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی نماز پڑھی۔ تو 11 صحابی نے ٹوٹل بتا دیا کہ اللہ کے نبی ایسے نماز پڑھتے تھے، اور اس نماز میں اللہ کے نبی کے تعلق سے ٹھیک ہے اپنے دونوں ہاتھوں کو کانوں تک اٹھانے کا ذکر ہے، یعنی کہ رفع الیدین کا ذکر ہے، اور وہ آخری زمانے کی نماز ہے۔ تو اب آپ کو اور ہم کو رفع الیدین کرنا چاہیے کہ نہیں؟ یہاں پہ ساری باتیں ہٹا لیجیے، حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، جو حدیث ہے جو الحمدللہ ہمارے صحابہ کہہ رہے ہیں 11 کی 11، ہم ان کی بات کو مانیں گے یا جو ہمارے مسلک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے سینکڑوں سالوں بعد بنے ان کی بات مانیں گے؟ حضور کی بات مانیں گے، بات دیکھو حضور کی مانیں گے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن میری بات جیسے کہ ہمارے پیارے حنفی بھائی ہیں، جیسے بریلوی بھائی ہو گئے، دیوبندی بھائی ہو گئے، وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں نماز میں رفع الیدین کرنا بھی چاہیے، نہیں بھی کرنا چاہیے، کبھی کرتے تھے نبی، کبھی چھوڑ دیتے تھے، کبھی تو بغلوں میں جو بت تھے، مورتیاں تھیں ان کو لے کے آتے تھے، اس لیے مطلب اس کو چالو کیا گیا، لیکن حدیث میں یہ سب باتیں کہیں نہیں ملتی ہے۔ جی کتاب الصلاۃ کے جو مسائل ہیں جی جی یہ سب مسرہ ہے دلائل کی روشنی میں، ہمارے پاس بھی آپ کے پاس بھی، جی ان بحثوں میں ان بحثوں کو چھڑنا نہیں، فرق اتنا ہے کہ جو حنفیوں کے پاس جو دلائل ہے حنفی نماز کے، اس میں اکثریت حدیث ضعیف ہے۔ سن لیا جی ہدایہ مسئلے کی کتاب ہے، جی جی ہدایہ، درر مختار، فتاوی، عالمگیری، صدر خانیہ۔ جی جی بولے شیخ۔ ہدایہ جو ہے یہ ہمارے یہاں احناف کے یہاں مسئلے کی کتاب ہے اور مسئلے کے اعتبار سے کتاب ہے جی، تو اس میں تمام نماز کے مسائل، روزے کے مسائل، سارے مسائل احادیث سے مسرہ ہیں، اور وہ احادیث جو اس سے ٹکراتی ہے تو وہ ان تمام احادیث کا جواب دیا گیا ہے، اور وہ حدیثیں کیسی ہیں اس پر بھی پورا کلام ہو چکا ہے۔ ماشاء اللہ، بالکل صحیح آپ نے فرمائی۔ جی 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 میری پوری بات سنیے، ہاں پوری سنائیے شیخ آپ۔ صبر کیجیے۔ جی جی بالکل، ان اللہ مع الصابرین۔ میری بات سنیے، صبر کر کے سنیے۔ جی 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 اسی طرح اعلاء السنن ایک کتاب ہے، اعلاء السنن مولانا ظفر تھانوی اندر لکھا ہے، اعلاء السنن، یہ تقریباً 12-14 جلدوں میں ہے۔ جی جی مسلک احناف اس طرح کے اور دیگر مسلک، یہ سب کے سب مسلک جو ہے ہماری کیا بنیاد ہے احادیث کی، اور ہم جن احادیث کو چھوڑتے ہیں ان کے چھوڑنے کی بنیاد کیا ہے، مجھے ترجیح کیا ہے، ان احادیث کا جوابات کیا ہے۔ اسی طرح حدیثوں کو چھوڑنے کی بنیاد مطلب بنا لی گئی ہے موسوعۃ الفقیہ، اس میں تمام چاروں مسائل کی بنیاد ہے۔ ایک آدم کر کے صاحب نے کتاب لکھی ہے ادلۃ الاحناف، جی، تو یہ سب کتابیں ہیں اور صحیح سب حدیث نمبر کے ساتھ ہے اس میں،
جی جی محترم، اصل میں جو ہدایہ ہے وہ جی مفتی صاحب، میرا ایک چھوٹا سا سوال تھا مفتی صاحب، جیسے ابھی آپ نے یہ الحمدللہ بہت اچھی بات بتائی، ذکر کیا ہدایہ کا، تو ہدایہ میں ہم نے جب پڑھا تو اس میں تو یہ صاف صاف جو ہمارے حنفی کی جو معتبر بک ہے، ٹھیک ہے، ہدایہ شریف، اس میں صاف اترا ہوا ہے کہ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے والی تمام حدیثیں وہ با اتفاق ائمہ کے نزدیک وہ ضعیف ہے. اور یہ بات آتی ہے جو اردو والی جو الحمدللہ جو مارکیٹ میں آ چکی ہے ہدایہ، اس کی جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 57 پہ، اور جو عربی والی جو ہے اس میں آتا ہے ہدایہ جلد 1 اور کتاب الصلاۃ اور صفحہ نمبر 71 پہ یہ عبارت اتری ہوئی ہے کہ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کی جو بھی حدیثیں ہیں وہ با اتفاق ائمہ محدثین کے نزدیک وہ ضعیف ہیں. اور علامہ عینی حنفی رحمۃ اللہ علیہ جو حنفیوں کے بہت بڑے عالم دین ہیں، تو وہ یہ فرماتے ہیں کہ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے والی جو حدیث کی روایت ہے وہ ضعیف ہے، اور اس پر اماموں کا اتفاق ہے، یعنی کہ اجماع ہے. اور یہ عبارت علامہ عینی حنفی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح الہدایہ اس کی جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 171 میں نقل کی ہے، جو دراصل ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے والی حدیث علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو متعلق آتی ہے. اب نئی بات کی یہ سب 14 سال سے بحث ہو رہی ہے. ہاں، تو یہی میں کہہ رہا ہوں کہ جب ہدایہ کا آپ نے ذکر کیا تو ہدایہ میں تو خود ہی اترا ہوا ہے نا، عین الہدایہ میں اس کے جلد 1 صفحہ نمبر 59 پہ کہ سینے پہ ہاتھ باندھنے کی حدیث وہ زیادہ صحیح ہے، زیادہ قوی ہے، اور سینے پہ ہاتھ باندھنے کی جو حدیث ہے وہ با اتفاق ائمہ محدثین کے نزدیک یہ صحیح ہے. تو جو چیز حنفی مسلک میں آئی ہے وہ کتابیں پڑھ لیجیے، انشاءاللہ آپ کا ذہن صاف ہو جائے گا. نہیں ذہن مجموعی اعتبار سے ہم سب کا احترام کرتے ہیں. جی نہیں احترام الحمدللہ کرتے ہیں، لیکن یہ کیسا احترام ہے کہ آپ کتابیں خرید لیجیے اور پڑھیے اس کو. جی الحمدللہ کتابیں ہمارے مدرسے میں رکھی ہوئی ہیں، اس کی کوئی مسئلہ نہیں ہے خریدنے کا. ہم جو آپ سے سیکھنا چاہ رہے تھے، دیکھیے آپ ایک الحمدللہ عالم دین مفتی ہیں اور ہم لوگ ایک طریقے سے چھوٹے موٹے طالب علم ہیں، تو ہم یہ آپ سے جاننا چاہ رہے ہیں جو تقلید ہے، یہ تقلید کیا ہم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کرنے کو بولا یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کو بولا، یا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کبھی بولا کہ میرے جانے کے بعد تم میری پیروی کرنا، تقلید کرنا اور حنفی مسلک بنا لینا اور اپنے حساب سے اصول اور جو قانون ہے اس کو بنا لینا. تو یہ میں جاننا چاہتا ہوں. یہ سب بحثیں تقلید کی، تقلید کیا حیثیت ہے، شرعی حیثیت، اس پر موٹی موٹی کتابیں آ چکی ہیں. عالم دین صاحب، میں آپ سے بحث نہیں کرنا چاہتا، میری اتنی حیثیت نہیں ہے کہ میں آپ سے بحث کروں. اپنے ٹائم سے ہم ضائع نہیں کرنا چاہتے ہیں، ان چیزوں کو چھوڑیے. آپ ایک عالم دین ہے، میں آپ سے بحث بالکل نہیں کرنا چاہتا، میری اتنی حیثیت ہی نہیں کہ میں آپ جیسے معتبر شخص سے بحث کروں. میں تو آپ سے علم حاصل کرنا چاہتا ہوں کہ جو یہ تقلید ہے یہ کہاں سے ثابت ہے، قرآن سے، حدیث سے، یا امام صاحب سے، مطلب اس کی دلیل کیا ہے تقلید کی. ہمیں جو موٹی موٹی کتابیں ہیں وہ ہم اس کو چھوڑ دیجئے، شارٹ فارم میں بتا دیجئے دلیل کیا ہے اس کی. مسرہ ہے سب باتیں. اب دیکھیے مفتی صاحب، آپ یہ بتائیے، آپ کے پاس کوئی آئے گا مسئلہ پوچھے گا تو آپ فتویٰ اس کو دیں گے یا اس سے کہہ دیں گے جاؤ کتابیں پڑھو؟ یہ سب باتیں قدیم ہو چکی ہیں. ہم آپ کو ایک نمبر دیں گے، اس پر آپ جتنا چاہیں بات کر لیں. ایک نمبر میں آپ کو دیتا ہوں. جی نمبر دیجیے. آپ کے ذہنی شبہات پورے ہو جائیں گے انشاءاللہ. جی نمبر دیجیے. نمبر دیتا ہوں آپ کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور شیخ مطلب آپ کچھ مطلب بتانا چاہیں ان پر انشاءاللہ پوری بحث کیجیے، جو بھی پوچھنا ہے پوچھیے. نہیں شیخ، بحث دیکھیے دین میں بحث ہم کرنا پسند نہیں کرتے، ہم تو خالی علم حاصل کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی اکثر لوگ کہتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں تقلید کرنا بھائی یہ واجب ہے، اگر تم نے تقلید نہ کی تو سمجھو تم نے دین پر عمل ہی نہیں کیا اور فلاں دھماکہ. تو یہ سب باتیں کہاں سے آ گئی بھائی، یہ میں جاننا چاہتا ہوں. میں تو گاڑی پر گھر سے نکلا تھا، آپ نے 2 منٹ کہا، یہی آپ نے گاڑی کی خلاف ورزی کی.
नहीं देखिए मोहतरम, कौन आदमी कहाँ जा रहा है आप सोचना चाहिए। नहीं चलिए आप जाइए, हम आपको डिस्टर्ब हम नहीं करेंगे, माफी चाहते हैं अगर हमारी वजह से आपको कोई तकलीफ हुई। इतनी बात करनी थी तो पहले मुझसे टाइम लेना था कि हाँ भाई हम नहीं, बात मेरी 2 ही मिनट की थी, क्योंकि मुझे एक भाई ने बताया था कि आपको मतलब भाई को नफरत है, अहले हदीसों से चिढ़ है, तो मैंने कहा चलिए 2 मिनट के हिसाब से मैं बोला था आपको जहाँ से बात कीजिए। नहीं, वो मैं मानता हूँ, अपनी गलती मानता हूँ, उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ, शर्मिंदा हूँ मैं। आप भी हमको माफ कीजिए, अल्लाह भी आपको माफ करे। आदमी 2 मिनट के लिए टाइम दिया और आप आधा घंटा बात कर रहे हैं उनसे। नहीं ठीक है शेख, आप नहीं बात करेंगे, चलिए आप रख दीजिए फोन, कोई बात नहीं ना भाई कि हाँ फलां टाइम में हम बात करेंगे आपसे। अच्छा आप बता दीजिए कब हम आपको फोन कर लें, इल्म हासिल करने के लिए, बहस करने के लिए नहीं, इल्म हासिल करेंगे। आधा घंटा ऐसा बोलिए ना कि आधा घंटा बात करेंगे, 1 घंटा बात करेंगे। अरे मुफ्ती साहब अगर 2 से 2.5 मिनट हुआ था तो आपको बोल देना चाहिए था ना, हम बाइक पे भाई आप रुक जाइए, हम फिर बाद में बात करते हैं। अब आप सवाल का जवाब देंगे बल्कि हम आपके एतराफ में चुपचाप है। नहीं बिल्कुल सही बात है, मुफ्ती साहब सही कह रहे हैं। जी मुफ्ती साहब हम आपसे माफी चाहते हैं दिल से। जी सुन तो लीजिए मुफ्ती साहब, मेरी बात तो सुन लीजिए प्यारे भाई। हम ये कह रहे हैं कि हम आपसे माफी चाहते हैं, चलिए गलती हमसे हो गई, आप हमको अपना वक्त आप इंशाल्लाह बता दीजिए, हम बाद में आपको फोन कर लेंगे, इल्म हासिल करने के लिए, बहस करने के लिए नहीं। यही था हदीस से हमें करना कि आप जो लोग चाहिए। जी बताइए कब तक हम फोन कर लें आपको शेख? मैं नंबर भेजता हूँ, उनसे बात कर लीजिए। अच्छा ठीक है, आप इंशाल्लाह नंबर भेज दीजिए। ठीक है 1 मिनट मुफ्ती साहब, 1 मिनट जरा सुन लीजिए मेरी मुफ्ती साहब। हाँ बोलिए। अरे आप लोग तो कहते हैं कि आवाम को इसलिए तकलीफ की जरूरत पड़ती है क्योंकि आवाम अगर कुरान हदीस पढ़ेगी तो उसके लिए उसकी सारी जिंदगी कुरान हदीस को समझने में लग जाएगी। और आप अपने उलमा की लिखी हुई, अगर हम अहनाफ उलमा की लिखी हुई किताबें पढ़ेंगे तो उसमें तो और ज्यादा दिन लग जाएंगे, क्योंकि उलमा अहनाफ ने उससे ज्यादा किताब लिख रखी है। हम कितनी किताबें पढ़ेंगे भाई? आपसे बात करें, आप कुछ किताब बताएंगे, हमने अपने जिले में किसी आलिम से बात की, उसने फला किताब के नाम बताई, तो हम कितनी किताबों को पढ़ते रहेंगे? इसीलिए आपको तकलीफ कराते हैं हम लोगों से। तो हम एक अच्छे आलिम दीन के का नंबर देते हैं जो आपको अच्छे से समझाएंगे। अच्छा ठीक उनका नंबर ठीक है ना, ये तो हो सकता है ना कि हमसे बेहतर अच्छे अंदाज में। नहीं बिल्कुल सही कह रहे हैं हम, समझ देखिए, हमें खाली आपसे इतनी जानना था कि कोई अहले हदीसों से आपको नफरत है, बुग़्ज़ है। आपने कहा कि नहीं, आप उनको अपना भाई मानते हैं, आप उनको हक पे मानते हैं, आप उनको अच्छा मानते हैं, बस अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए इतना ही काफी है। ठीक है चलिए भाई ओके। वो तो जाहिर सी बात है कि जितने भी लोग हैं सबको चाहिए ही, और मैं फिर आखिर में ये कहता हूँ कि फुरूई इख्तिलाफ को न उठाइए। अरे ये फुरूरी आपके 1000 बार बोलने से भी कोई हासिल नहीं होगा शेख, ये फुरूरी कोई इख्तिलाफ ही नहीं है, ये तो तकलीद का इख्तिलाफ है ना। तकलीद को आपने कहाँ डाल दिया फुरू में? तकलीद तो आज अकीदे से लेके, नमाज से लेके, रोजे से लेके सब में, मतलब हर चीज में हो रही है तकलीद। इंसान की पैदाइश से लेके उसके इंतकाल तक हर एक चीज में खाली तकलीद। औरत के बच्चा मानिए पैदा हो गया तो तकलीद, आदमी की शादी हो गई तो तकलीद, आदमी का इंतकाल हो गया तो तकलीद, तो हर चीज में तकलीद। ये तकलीद है क्या चीज, मतलब ये कहाँ से आ गई? क्योंकि शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी फरमाते हैं कि जो तकलीद है वो 4वीं सदी में आई, तो उससे पहले के लोग तो इसका मतलब करते नहीं थे तकलीद, यानी कि ये बाद में काम इजाद हुआ। और बाद में जो चीज चालू हो रही है उसको आप लोग कह रहे हैं कि वाजिब है, तो ये वाजिब की दलील क्या है? इसको अल्लाह ने वाजिब किया या अल्लाह के नबी ने वाजिब किया या इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने वाजिब किया? तो यही सब बेसिक सवाल है जो मुझे किसी मुफ्ती से समझना है, मुझे कोई बहस नहीं करनी है शेख। ठीक है, मैं नंबर भेजता हूँ, इंशाल्लाह वो बेहतर अंदाज में आपके तमाम सवाल का जवाब देंगे। इंशाल्लाह। चलिए ठीक है, हमारी तरफ से जो भी आपको परेशानी हुई हो, तकलीफ हुई हो, उसके लिए माफी चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।